बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और खबर यह है कि ईरान अमेरिका के दरमियान जंग बंदी के बाद अब जो है वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक नई मशरक़ वस्ता के अंदर आग जो है वो जंग की भड़का दी है। नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान और तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने कमाल कर दिया। एक बहुत ही बड़ा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल, बल्कि अब जो अरब खित्ता है पूरे का पूरा वो पाकिस्तान की जानिब देख रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल यह है कि मशरिक़ वस्ता के अंदर एक जो आग है वो बुझी है, जिसको बुझाने में पाकिस्तान का बड़ा कलीदी किरदार है। इसके बाद कतर का किरदार है। कतर ने भी आखिरी लम्हात के अंदर चीज़ों को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया। यानी आप मजमूई तौर पर देखें तो अरब ममालिक में सऊदी अरब का भी किरदार है और दीगर अरब ममालिक जिन्होंने ईरान के ऊपर हमला नहीं किया, इस जंग को बढ़ाया नहीं है, तो उनका जो सब्र तहम्मुल है वो चाहे पाकिस्तान की जानिब से समझाया जाना या फिर अमेरिका की चाल को समझ आना, व्हाटएवर, लेकिन तमाम तर चीजें जो हैं वो पॉजिटिवली हुई हैं और बिलाखिर एक बड़ी जंग जो है उसका खतरा टल गया है। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन, एक बड़ी अहम चीज हुई है, एक बड़ा जियोपॉलिटिकल शिफ्ट है पॉलिसी के अंदर अमेरिका की, कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक तो बड़े वाज़ेह अल्फाज में जो लिबनान के ऊपर इसराइली हमले हैं उनको कंडेम किया और उसने कहा जी कि जरूरी नहीं कि आप किसी को तलाश कर रहे हैं तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को आप गिरा दें, उसके अंदर बेशुमार रिहायशी जो है वो आम लोग रह रहे होते हैं, तो वहां पे तबाही मचाई गई। नेतन्याहू को उन्होंने अमेरिकी सदर ने कंडेम किया उसकी इन तमाम हरकतों को, लेकिन उसके साथ ही एक और बड़ी बात जो है वो बड़े गैर संजीदा अंदाज में की और वो थी कि तुम जो है वो फौज यहां से इसराइली फौज जो है वो लेबनान से निकाल लो और उसके बाद हिजबुल्लाह जाने और साथ जो है वो शाम जो है वो जाने, तो उनको आपस में निमटने दो। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इसमें कौन सा एक बड़ा और खौफनाक इशारा है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि जब ये जो लेबनान और शाम के ताल्लुकात हैं ये बड़े जबरदस्त हैं। हाफिजुल असद जो है, ये जो बशारुल असद के फादर थे, तो उनके दौर में इसे बिलादे शाम जो है वो कहा जाता था और लेबनान को उसका एक शाम लाजमी जुज़ करार दिया जाता था। आपको याद है कि जो शामी फौज है वो लेबनान की मदद के लिए आती रही और लेबनान जो है वो शाम के अंदर जब असद की हुकूमत के खिलाफ जो था तो मामलात खराब हुए थे, तो तब जो है वो लेबनान से जो हिजबुल्लाह है वो भी उनकी मदद के लिए वहां पे पहुंची थी और उनकी मदद के लिए वो खड़ी रही। आपको याद होगा कि बहुत टाइम पहले जब इसराइल जो है वो वहां पे दाखिल हुआ लेबनान के अंदर और उसने वो शतीला और दीगर जो कैंप्स हैं वहां पे उसने तबाही मचाई, तो उसमें फिर जो है वो शाम की फौज भी शामिल हुई थी। लेकिन अब नाज़रीन सूरत हाल ये है कि यहाँ पे बशारुल असद की हुकूमत के खत्म होने के बाद अब वहां पे जो सूरत हाल है, वहां पे जो साबिक दाइशी कमांडर हैं, यानी कि दाइश से ताल्लुक रखने वाले और अलकायदा से ताल्लुक रखने वाले वो जो दहशतगर्द गिरोह हैं, वो इस वक्त अमरीकी और इसराइली माँ के ऊपर शाम में हुकूमत कर रहे हैं। अब अगर ये दोनों ममालिक के दरमियान जंग शुरू होती है जिसमें कहा गया जी कि शाम जाने और हिजबुल्लाह जाने, यानी ये आपस में लिमटे, तो इसका मतलब ये है कि उधर से उनको तो एड मिलती रहेगी, इधर जो है वो लेबनान की हिजबुल्लाह है जिसको ईरान सपोर्ट करता है और अभी लेबनान जो है उसके ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ भी बड़े अच्छे हैं। तो अभी रिसेंटली उनके आर्मी चीफ जो है वो पाकिस्तान गए थे और पाकिस्तान से उन्होंने अपनी फौज को ट्रेनिंग के हवाले से और दीगर चीजों के हवाले से राब्ता किया। नाज़रीन, ये जो हिजबुल्लाह है ये बहुत बड़े जंग, क्योंकि सारी के सारे शिया मलेशिया से इनका ताल्लुक है, ये सारे के सारे शिया हैं और इनका एक अलग से विंग है जो कि मुख्तलिफ कौमियतों और अकलियतों से ताल्लुक रखता है, जिसमें इनके क्रिश्चियंस भी शामिल हैं लेबनान के, जिसके अंदर अहले सुन्नत शामिल है, लेकिन जो हिजबुल्लाह है लेबनान की वो सारी की सारी अहले तशय्यो हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये एक मसल की जंग जो है वो खित्ते के अंदर शुरू करने की प्लानिंग की गई है। तो नाज़रीन, शाम के अंदर चूंकि जो है वो इस वक्त आमद शुरा
جو کہ سابق داعشی کمانڈر ہے، اس کی حکومت ہے، اور اب اگر یہ کام شروع ہوتا ہے تو اس کو شیعہ اور سنی تصادم کا نام دیا جائے گا، حالانکہ وہ دہشت گرد مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں جن کا تعلق ہی سنی اور شیعہ سے تو ہے ہی نہیں، ان کا کام قتل عام کرنا ہے، اور اسی پرپس کے لیے انہیں یہاں پہ لانچ کیا گیا تھا۔ اب یہاں پہ جو سب سے خطرناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ لبنان کے ساتھ اگر معاملات جو ہیں وہ پاکستان کے ہو جاتے ہیں تو یہ دونوں کا جو معاملہ، یعنی دو اسلامی ممالک کے درمیان جو ہے وہ جنگ شروع ہو جائے گی، اور جنگ شروع ہوتی ہے تو اس کا مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ پاکستان جو ہے وہ معاملات کے اندر دخل اندازی دے سکتا ہے۔ عرب ممالک جو ہیں وہ سائیڈ پہ ہیں، اب ایران جو ہے وہ لازمی بات ہے کہ لبنان کو سپورٹ کر رہا ہے، اس کو حزب اللہ کو سپورٹ کر رہا ہے، اسی طرح سے دیگر جو ایرانی پروکسیز ہیں وہ بھی ان کے خلاف کام کریں گی۔ تو ادھر سے جو ہے وہ اب امریکہ اور اسرائیل وہ کیا کریں گے کہ دونوں کو فیڈ کریں گے، اور جنگ جو ہے وہ اسلامی ممالک کے درمیان بڑھتی جائے گی۔ یہ بڑی خوفناک چنگاری ہے جو اس وقت امریکی صدر کی جانب سے بھڑکائی گئی ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر کافی خوفناک چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، آج ایک بہت بڑا آپریشن جو ہے وہ کیا گیا، بڑا کامیاب آپریشن پاکستان افغانستان کی سرحد کے اوپر، اور یہ آپ حیران ہوں گے کہ پاکستان اور ترکی کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے یہ آپریشن کنڈکٹ کیا ہے۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان جو برادرانہ تعلقات ہیں وہ تو اپنی جگہ پہ، لیکن جو انٹیلیجنس کے حوالے سے جو اسٹریٹجک تعلقات ہیں ان کی ڈیپتھ کا آپ اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ یہ جو داعش سے تعلق رکھنے والا ایک بڑا ان کا ISIS کا جو دہشت گرد کمانڈر ہے وہ افغانستان سے پاکستان میں آیا، اور پاکستان میں ایک پورا نیٹ ورک ہے ان کا جو کہ دہشت گردی کے بڑے بڑے واقعات انجام دینے کے لیے ابھی ریسنٹلی اس کو ایکٹیو کرنے کا پلان کیا گیا۔ جیسے ہی یہ پاکستان میں داخل ہوا تو اس کے پورے نیٹ ورک سمیت اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ ایک بہت بڑی کامیابی اس وقت گردانی جا رہی ہے، اور یہ منہ بولتا ثبوت ہے پاکستان کی اور ترکی کے جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کی کیپیبلٹی کے حوالے سے۔ اور آنے والے دنوں کے اندر ناظرین کچھ بڑے جو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آپریشنز انجام دیے جا سکتے ہیں۔ آج ایک بار پھر ایک اور بڑی کارروائی پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کی جانب سے، پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے کی گئی ہے، اور یہ ناظرین جو خاص طور پہ بلوچستان کے حوالے سے، یعنی کہ اس کا مکمل طور پہ راستہ کاٹنے کے لیے بڑی تعداد میں دہشت گردوں نے سڑک بلاک کرنے کی پلاننگ کی اور اس کو بلاک کر بھی دیا، لیکن جیسے سیکیورٹی فورسز آئیں اور مقابلہ شروع ہوا جس میں بڑی تعداد میں یہ جو دہشت گرد BLA کے ہیں یہ بھی جہنم واصل ہوئے، زخمی بھی ہوئے ہیں، اور پھر اس کے بعد باقی دم دبا کر بھاگ نکلے ہیں۔ تو آج یہ بھی ایک بڑی اور اہم ترین کارروائی انجام دی گئی ہے۔ تو ناظرین، ہم تو سکون سے سو رہے ہوتے ہیں، ہم آرام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے وطن کے بیٹے، ہمارے گمنام ہیروز ہمارے ارد گرد کہیں پہ موجود ہوتے ہیں جو ہماری حفاظت کے لیے، اس وطن عزیز کی حفاظت کے لیے اپنی ڈیوٹیز انجام دے رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کے لیے دعائیں ہیں پاکستان کے ان گمنام ہیروز کے لیے، اور وہ تمام وطن کے بیٹے جو سرحدوں پہ پاک سرزمین کی حفاظت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اور جو جام شہادت نوش کر رہے ہیں، جو اپنی جانیں نچھاور کر رہے ہیں، ان کو خراج تحسین ہے پوری پاکستانی قوم کی جانب سے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنا خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔